बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, एक ऐसा खौफनाक, एक ऐसा लर्ज़ा खेज़ वाक़या जो है वो रिपोर्ट हुआ है जिसकी बाज़गश्त इस वक्त इंटरनेशनली है। पूरी दुनिया में इस खबर के ऊपर इस वक्त बात हो रही है। पाकिस्तान के इमेज को ख़राब करने की कोशिश की जा रही है इस कत्ल की वारदात को लेकर, जहाँ पर एक 40 साला खातून जो है उसका इस कदर बेदर्दी के साथ और इस कदर शर्मनाक कत्ल हुआ है कि मुझे समझ नहीं आ रहा था रिपोर्ट करते हुए कि मैं इसको आपको बताऊँगी कैसे। मैं कोशिश करूँगी कि वाक़े को अल्फाज दे सकूँ, क्योंकि इस कदर खौफनाक कत्ल है और इसकी कुछ तस्वीर जो आप यकीन करें कि मैं देख नहीं सकी। मैं अभी तक बहुत से केसेस रिपोर्ट कर रही हूँ जिनमें कत्ल की स्टोरीज़ होती हैं, किसी को बिहेड करना, सर काट देना, किसी के जिस्म के टुकड़े करके फेंक देना, इस तरह के वाक़यात हम रिपोर्ट करते रहे हैं। और पीछे हमने गुज़िश्ता दिनों देखा था कि इस तरह के वाक़यात बहुत हो रहे थे, लेकिन ये एक ऐसा वाक़या है जिसने हमारे सर शर्म से झुका दिए हैं। इस खातून का कत्ल किस तरह हुआ, इसकी बेटी ने क्या कुछ देखा, इसकी 14 साला बेटी है, उसने क्या देखा, इसके बेटे ने क्या देखा, इसके भाई ने क्या बताया, और वो जासूस कुत्ते जो है वो कातिल के, मुबैना कातिल के घर तक कहाँ तक लेकर गए। इस वक्त पूरा सिंध जो है इस वाक़े से हिला हुआ है। और बिलावल भुट्टो ज़रदारी जो है उन्होंने ख़ास तौर पे, और वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह जो है इन्होंने नोटिस दिया है, इस पर बाकायदा तौर पर JIT बनी है। और मैं सोच रही थी कि इसके ऊपर कोई बात क्यों नहीं कर रहा है, इसके ऊपर कोई बात क्यों नहीं कर रहा है, इसके ऊपर बात करनी चाहिए। हमारी माइनॉरिटीज़ जो है वो हमें उनको साथ लेके चलना है। उनको अगर आप इस तरह इग्नोर करेंगे तो दिस इज़ समथिंग वेरी वेरी रॉन्ग। और उसके बाद, उसके अलावा जो एक और बड़ी बात है वो ये है कि मैंने इस वाक़े की प्रूव करने की कोशिश की तो मुझे मुझे धचका लगा, मुझे दुख हुआ, क्योंकि मुझे वहाँ से जो इदारे हैं हमारे वो ठीक से नहीं बता रहे, वहाँ पे खामोशी है। मैं जब भी कोई केस होता है मैं वहाँ पे जो भी SP DSP जो भी होते हैं मैं उनसे बात करती हूँ, उनसे इन्फॉर्मेशन लेती हूँ, लेकिन यहाँ पर इस केस में अवॉइड किया जा रहा है। मुझे नहीं मालूम क्यों अवॉइड किया जा रहा है। कि मेरी ये वीडियो उन तक पहुँचे, अरबाब इख्तियार तक, तो प्लीज़ आप मुझसे रब्ता कीजिए और मुझे बताइए कि मैंने कोई मुसलसल पिछले 3 दिन से ये स्टोरीज़ मेरे पास है। मैंने 1 को फ़ोन किया, 2 को फ़ोन किया, 3 को फ़ोन किया, मैंने 4 लोगों को कहा, वहाँ पर मौजूद बड़े ग्राउंडेड रिपोर्टर्स हैं उनसे मैंने रिक्वेस्ट की, तो वो कहते हैं कि हमें वो नहीं इतना कुछ बता रहे, हम मजबूर हैं, हम नहीं पता कर पा रहे। मैं एंड दिस इज़ वेरी स्ट्रेंज। अब ये स्टोरी मैं आपके सामने रखती हूँ और आंखों देखा हाल सब कुछ आपको बताती हूँ, जो वहाँ पर उसकी बेटी ने देखा, उसके बेटे ने देखा। और इस पर JIT बाकायदा बन चुकी है और इसको बड़े लेवल पे देखा जा रहा है इस केस को। अच्छा, अब ये है पूरी डिटेल इसकी मैं आपको देती हूँ। इलाका कौन सा है जनाब? ये इलाका है सिंध का, ज़िला सांगढ़ है, जहाँ पे ये एक हिंदू खातून है। इंतहाई लर्ज़ाखेज़ कत्ल हुआ, इसका कैसे कत्ल हुआ वो भी आपको बताती हूँ। अच्छा, 40 नहीं 45 साल ये हिंदू खातून है। और होता क्या है, पहले जो खबर आती है वो ज़रा सुन लीजिए। पहली खबर ये आती है कि जी ये 45 साल श्रीमती, इसका नाम है श्रीमती जो है वो खेतों में गई है और उसके बाद वो वापस नहीं आई। उसकी बेटी की रोई धोई, उसने कहा कि मेरी माँ अभी तक वापस नहीं आई। और ये जो इनिशियली पुलिस ने रिपोर्ट किया वो ये रिपोर्ट किया। उसके बाद कहानी बिल्कुल बदल गई। कहानी क्या बदली वो भी सुनिएगा। अब ये 45 साल ये कहा गया जी शुरू में कि जी श्रीमती जो है वो घास काटने के लिए गई, काफ़ी देर गुजर गई लेकिन वो वापस नहीं आई। तो उसके घर वालों ने उसकी तलाश शुरू कर दी। गाँव से बाहर एक वीराना था, एक मुकाम था, वहाँ से श्रीमती की लाश बरामद होती है। लेकिन ये लाश किस हाल में बरामद होती है आप यकीन करें आप परेशान हो जाएंगे। तलाश के लिए जाने वाला जो है वो मकतूला का भाई था और उसने कहा, जो उसने बताया, और फिर बाद में ये रिपोर्ट भी आ रही है कि श्रीमती पर इतना शदीद तशद्दुद किया गया जो किसी इंसान पर आज तक हमने रिपोर्ट करते हुए नहीं सुना। उसकी गर्दन को काटा गया, उसके जिस्म के छोटे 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 टुकड़े किए गए। और मैं अब अल्फाज में बयान नहीं कर सकती कि उसके कुछ बॉडी पार्ट्स को इस तरह से काटा गया कि आप समझे कि कीमा ही बना दिया गया। इस कदर शर्मनाक किस्म का ये कत्ल था कि एक भाई जो वहाँ पर अपनी बहन को इस हालत में देखता है वो क्या उसकी हालत हुई होगी। उसके अज़ा को बड़ी उसकी बेहुरमती की गई और ख़ास तौर पे इस तरह से उसको एक्सपोज किया गया कि अगर उसकी लाश कोई देखे तो सख्त शर्मिंदा हो जाए। अब मैं इससे ज़्यादा इसको अल्फाज नहीं दे सकती, मैं नहीं इसको बयान कर सकती इससे ज़्यादा। टुकड़े टुकड़े कर दिए गए और कीमे बना दिए गए कुछ हिस्सों के। अच्छा, उसके बाद मकतूला के घर के जो एक बुज़ुर्ग है उन्होंने पुलिस को बयान दिया। उन्होंने कहा कि हमारी तो किसी शख्स से कोई दुश्मनी नहीं है, इतनी दुश्मनी कि ये अंजाम हो उस औरत का। वो कहते नहीं, हमारी ना घर में कोई झगड़ा था, हम नहीं जानते कि श्रीमती का कत्ल किसने किया। अच्छा, उसके बाद क्या होता है जनाब, जो SSP सांगढ़ है, जो कुछ मालूमात मिल रही हैं, इससे ज़्यादा मैं नहीं बताया जा रहा, वो कहते हैं कि कातिल एक शख्स नहीं था बल्कि एक से ज़्यादा लोग थे, क्योंकि जिस तरह से तसल्ली के साथ उसके साथ जो कुछ किया गया है वो बयान से बाहर है। वो कहते हैं कि कातिल एक नहीं था। वारदात के बाद कातिल इस गांव के अंदर दाखिल हुए
اچھا، واردات کے بعد داخل ہوئے. اب یہ JIT جو ہے اس پر تشکیل دے دی گئی ہے، لیکن اس کے بعد اب نئی سٹوری سامنے آتی ہے. اس کے بیٹے نے کچھ چیزیں بتائی ہیں، اس کی بیٹی نے کچھ چیزیں بتائی ہیں جو بہت بہت خوفناک ہے. اب ذرا آپ سنتے جائیے گا. سب سے پہلے تو کیا ہوا جناب کہ کیونکہ اس پہ JIT بن گئی، زرداری صاحب نے، بلاول صاحب نے اس کے اوپر نوٹس لے لیا، تو پھر کیا ہوا جناب، باقاعدہ طور پہ جاسوس کتے، یہ جاسوس کتے لے کر اس مقام پر پہنچا گیا. جاسوس کتے سونگتے ہیں، بڑے ٹرینڈ ہوتے ہیں. اس کے بعد یہ ان کو لے کر ایک ایسے گھر کے پاس گئے جو کہ ان کے ہی کسی رشتہ دار کا گھر ہے. اب پولیس ڈسکلوز نہیں کر رہی، وہ کہہ رہے کہ ہم کنکلوژن پر جمپ نہیں کرنا چاہ رہے، ہم پہلے تمام تر فورنسک، پوسٹ مارٹم، تمام رپورٹس آنے کے بعد ہم ڈکلیئر کریں گے، کیونکہ اس وقت انڈیا، باہر جتنے بھی ممالک ہیں اور جن کو جب موقع ملتا ہے پاکستان کے خلاف بولنے کا، پھر مائنورٹیز کی جب بات آتی ہے تو انہوں نے اس وقت پاکستان کو بہت گندا کرنا شروع کیا ہوا ہے. میں نے کچھ خبریں پڑھی ہمارے ہمسائے ملک سے، جہاں پر انہوں نے بہت زیادہ اس کو مرچ مسالہ لگا کے بیان کیا اور کہا کہ یہاں پہ مائنورٹیز کے ساتھ ایسا سلوک ہوتا ہے، لیکن ایسا ہرگز نہیں ہے. پلیز چیزوں کو اس طرح سے مت آپ ایگزیجریٹ کریں، کیونکہ یہ مائنورٹیز والا معاملہ نہیں لگتا، یہ پرسنل گرج لگتا ہے. یہ کوئی ہے، ان کے ریلیٹیوز کے گھر جاسوس کتے پہنچے ہیں. اچھا، اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ ہم اس کیس کو آخر تک دیکھ رہے ہیں اور ہم اس کی رپورٹ دیں گے، کیونکہ ان کو کہا گیا ہے کہ 3 دن کے اندر آپ نے رپورٹ کرنا ہے، اور رپورٹ آپ نے اس طرح کرنا ہے کہ ہمیں کوئی نتیجے کے ساتھ آپ نے رپورٹ کرنا ہے، کیونکہ اس وقت پریشر بہت زیادہ ہے. بہت سے لوگوں کے DNA لیے گئے اور انویسٹیگیشن اس وقت ہو رہی ہے. جس گھر کی کتا پہنچا ہے اس گھر کے ہر فرد کا DNA سیمپل لیا گیا ہے. اس گھر کے ایون بچوں تک کو جو ہے وہ سامنے لایا گیا، اس سے انویسٹیگیشن کی گئی ہے. یہاں تک ابھی تک ہو چکا ہے جس گھر پہ جا کے کتے رکے تھے اس گھر کے مرد، عورتیں، بچے سب کے DNA سیمپل بھی لیے گئے اور ان کو باقاعدہ طور پہ انویسٹیگیٹ کیا گیا، ان سے کراس کوشچننگ کی گئی ہے اور کچھ چیزیں نکل کے آ رہی ہے. لیکن جب میں نے پوچھنے کی کوشش کی تو مجھے انفارمیشن اس بارے میں نہیں دی جا رہی ہے، میں جس پہ بہت حیران ہوں. اچھا، اس کے بعد کیا ہوا کہ اس کے بیٹے نے اب کچھ باتیں بتائی ہیں. اس کے بیٹے نے بتایا کہ ہمارا یہ جو گوٹ ہے اس کے پاس یہ واقعہ ہوا ہے، اور اب وہ کیا کہتا ہے جس نے FIR کٹوائی ہے. اس FIR کے اندر بھی اسے کچھ چیزیں بتائی ہیں، کچھ آنکھوں دیکھا حال اس کی بہن نے جو اپنے بھائی کو بتایا وہ بھی اس نے بتایا. اچھا، وہ کہتا ہے کہ میری ماں جو ہے وہ گنوں کے کھیت میں کام کرنے گئی تھی. پہلے یہ کہا گیا کہ گھاس کاٹنے گئی تھی، اب یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ گنوں کے کھیت میں کام کرنے گئی تھی. جو لینڈ لارڈ تھے ان کی زمین تھی اور وہاں پہ وہ کام کر رہی تھی جہاں پہ کہ یہ مرڈر بھی ہوا ہے. وہ کہتا ہے کہ اس کی ماں اپنی چھوٹی بہن کے ساتھ تھی اور وہاں پہ وہ گھاس بھی اکٹھا کر رہی تھی. ٹھیک ہے. اچھا، اس کے بعد وہ کہتا ہے کہ جب وہ گھر آیا تو اس کی بہن جو ہے پریشان تھی اور اس نے کہا کہ ماں ابھی تک گھر نہیں آئی. پھر اس کی بہن نے کہا کہ دراصل جب میں اپنی ماں کے ساتھ وہاں پر تھی تو وہاں پر کہتی ہے کہ 2 ان کے ریلیٹیوز وہاں پر آئے اور انہوں نے کہا کہ چلو مل کے گھاس اٹھاتے ہیں، اور گھاس اٹھا کے ہم سب گھر تک پہنچے. ماں بھی ساتھ تھی، وہ رشتہ دار بھی ساتھ تھے. اس کے بعد وہ کہتی ہے کہ دوبارہ سے ماں جو ہے وہ واپس جاتی ہے کیونکہ کچھ گھاس وہاں رہ گئی تھی، ایک گھاس کا بنڈل رہ گیا تھا، وہ اس نے لے کر آنا تھا. لیکن وہ کہتی ہے بڑی دیر ہو گئی ہے اور ماں نہیں آئی ہے. اچھا، اس کے بعد وہ کہتا ہے کہ جب وہ اس کا بیٹا اور اس کا جو بھائی ہے عورت کا وہ وہاں پہنچے ہیں تو پھر انہوں نے اپنی ماں کے جسم کو جس حال میں دیکھا وہ میں آپ کو بیان کر ہی چکی ہوں. تو یہ بتانا ہے اس کے بیٹے کا. اچھا، اس کے بعد اس نے کہا کہ یہ ایسا لگتا تھا کہ اس کے سر کو کسی شارپ آبجیکٹ سے کاٹا گیا. اچھا، اور میں آپ کو بتاؤں کہ اس کے ٹکڑے ٹکڑے کیما کرنے کے بعد اس کے جسم کی سکن کو اتار کے الگ کر دیا گیا، یعنی کہ اس کے جسم سے اس کی کھال کو الگ کر دیا گیا. اس قدر اذیت دے کے اسے قتل کیا گیا ہے کہ میں بیان نہیں کر سکتی. اور اسی تیز دھار آبجیکٹ کے ساتھ اس کی کھال اتاری گئی ہے، اس کے ٹکڑے ٹکڑے اعضاء کے کیے گئے ہیں، ایک ایک جسم کا ٹکڑا اس کے بیان نہیں میں کر سکتی ہوں میں، دس از ٹو مچ. اور اس کے بعد یہ ہے کہ اس وقت بہت زیادہ اس کے اوپر بات ہو رہی ہے سوشل میڈیا پر اور پوری دنیا میں، اور میں سمجھتی ہوں کہ اس کیس کو بہت جلد دیکھا جانا چاہیے. اس قدر یہ بھی کہا جا رہا ہے پولیس کی طرف سے کہ کوئی سائیکوپیتھ بھی ہو سکتا ہے، لیکن اس وقت جو جاسوس کتے جہاں تک پہنچے ہیں وہ دیکھیے اس کا کیا نتیجہ نکلتا ہے. صرف میں یہ کہنا چاہوں گی آخر میں کہ مائنورٹیز جو ہے ہمارے اپنے ہیں، ہمارے ساتھی ہیں. پاکستان کے وجود میں آنے میں ان کا ایک بڑا کنٹریبیوشن ہے، اور کوئی ایسا نہیں ہے کہ ان کے ساتھ کوئی برا سلوک ہوتا ہے یا کچھ بھی ایسا ہے. یہ ایک مرڈر ہے. اس طرح کے مرڈرز بہت سے پاکستان میں، اتنا شدید تشدد والا مرڈر ہم نے نہیں دیکھا، لیکن اس طرح کے بہت سے مرڈرز ہوئے. بڑے بڑے ایمبیسڈرز آپ دیکھ لیجیے، نور مقدم کا کیس، ایمبیسڈر کی بیٹی ہے لیکن اس کے ساتھ کیا ہوا. تو یہ سب کچھ چل رہا ہے یہاں پر. بہت کچھ ہر جگہ ہوتا ہے، انڈیا میں بھی ہوتا ہے، پاکستان میں بھی ہوتا ہے. تو اس کو متعصب طریقے سے نہ دیکھیے. البتہ اس کیس کو اپنے انجام تک پہنچنا چاہیے. جو بھی اس میں چیز سامنے آئے گی میں انشاءاللہ آپ کو ضرور اپڈیٹ کروں گی، اس کیس کا فالو اپ دوں گی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.